बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सैयद फैसल शकील है। अमेरिका की तरफ से पाकिस्तान पर सफरी पाबंदी हैं जी, जिसमें टूरिस्ट वीज़ा और विज़िट वीज़ा के ख़त्म होने के हवाले से रिकमेंड किया जा रहा है डोनाल्ड ट्रंप साहब को। एक हफ़्ते के अंदर ये मामलात सारे सामने आ जाएंगे और पाकिस्तान से कौन जा सकेगा कौन नहीं जा सकेगा इसकी तफसील आपको देनी है। 3 कैटेगरीज 46 ममालिक के लिए अमेरिका ने इंट्रोड्यूस करवा दी हैं और अमेरिका का सबसे बड़ा अखबार न्यूयॉर्क टाइम्स ये डिटेल लेकर आया। तो अगर ये कोई खबर रसां एजेंसी या किसी थर्ड सोर्स से आ रही होती तो बात जो है उसके अंदर शक व शुबात हो सकते थे, लेकिन जब अमेरिका का सबसे बड़ा अखबार, दुनिया का सबसे बड़ा अखबार जो जाना जाता है न्यूयॉर्क टाइम्स ये खबर लेकर आ रहा है, तो इसके अंदर आपको मालूम होना चाहिए कि हकीकत का पहलू मौजूद है और एक हफ्ते के अंदर अंदर ये सफरी पाबंदियां जो हैं पाकिस्तान के हवाले से मटीरियलाइज हो जाएंगी। पाकिस्तान के हालात का अगर आप जायज़ा लें तो ये किसी और की गलती नहीं है कि पाकिस्तान के ऊपर पाबंदियां आयद की जा रही हैं। गो के इंडिया से बहुत ज़्यादा फ्रॉड होता है वीज़े का, और इसमें हाल ही में मैं आपको बताऊंगा आगे चल के $34 मिलियन जो है एक कंपनी को फ़ाइन किया गया है जो कि फ्रॉड के अंदर मुलव्विस थी, और वो इंडियन कंपनी थी। लेकिन सफारतकारी, आपकी मईशत, आपके मुल्क के हालात, इस्तेहकाम, सिक्योरिटी की क्या सूरत हालत, तमाम चीज़ें जो हैं वो माने रखते हैं। और पाकिस्तानियों के कारनामे, ये अभी 2 दिन पहले की खबर है कि एक एयर होस्टेस साहिबा मरियम रज़ा जिनका नाम है, वो पीआईए की एम्प्लॉई थी और एयर होस्टेस थी। वो कनाडा टोरंटो उन्होंने सफ़र किया और सफ़र करके उन्होंने वहाँ से गायब हो गई और एक नोट पीछे छोड़ दिया जिसके अंदर लिखा हुआ था, शुक्रिया पीआईए। जाहिर बात है जी, पीआईए का शुक्रिया करना तो बनता है ना, अगर आप मुफ्त टिकट के बगैर कनाडा जा रहे हैं और वहाँ पे जाके आप गायब हो रहे हैं। तो ये जो तफसील है सफरी पाबंदियों के हवाले से, मैं उसको चंद गुजारिशात कर दूं। उसमें 20 जनवरी को जब डोनाल्ड ट्रंप साहब ने हुकूमत संभाली तो उस वक्त उन्होंने स्टेट डिपार्टमेंट को ये अहकामात जारी किए कि उन ममालिक की तफसील जहाँ पे हालात ख़राब हैं, जहाँ पे सफरी दस्तावेज़ जो हैं उनके अंदर रद्दोबदल की जाती है, जालसाजी की जाती है, उनकी फहरिस्त तरतीब दी जाए, क्योंकि ये नेशनल सिक्योरिटी का मामला है, कौमी अमरीकी सलामती का मामला है। तो वो लिस्टें तैयार हो गई हैं, कैटेगरीज बन गई हैं। उनके अंदर अब जो रेड कैटेगरीज के अंदर ममालिक हैं और जो ऑरेंज के अंदर ममालिक हैं, वो थोड़ी सी मैं आपको डिटेल दे दूँ। अफ़गानिस्तान, भूटान, क्यूबा, ईरान, लिबिया, नॉर्थ कोरिया, सूडान, वेनेजुएला, यमन, ये ममालिक तकरीबन तमाम जो हैं इस रेड में हैं, जो इन पर मुकम्मल दाखिले पर पाबंदी होगी। और जो ऑरेंज में हैं उसमें बेलारूस है, एरिट्रिया, लाओस, म्यांमार, रशिया, सीरा लियोन, सूडान, तुर्कमेनिस्तान, म्यांमार, हैटी और पाकिस्तान। और इसके अंदर हफ्ते के अंदर अंदर कहा जा रहा है कि ये मामलात जो हैं वो डोनाल्ड ट्रंप साहब के हजूर पेश कर दिए जाएंगे। दस्तखत हो गए तो वो हजरात भी जिनके पास वीज़ा मौजूद है और वो किसी वजह से, रमज़ान की वजह से या वेदर की वजह से या अपने फैमिली की वजह से ट्रैवल नहीं कर पा रहे हैं, उनको भी दोबारा इसमें कहा गया है कि रिस्ट्रिक्शंस इम्पोज होने के बाद यूएस एम्बेसी जाना पड़ेगा और उनके वीज़े का क्या बनेगा क्या नहीं बनेगा कुछ नहीं है। अमेरिका के अंदर भी जो स्टूडेंट्स मौजूद हैं पाकिस्तान के बहुत ज़्यादा, उनको जो है जो इस्लामिक और अमेरिकन रिलेशन काउंसिल है वहाँ पे अमेरिका के अंदर, वो कह रही है कि आप सफ़र अभी मत करें, हालात इतने ज़्यादा ख़राब हैं, एक दफ़ा अगर आप वापस चले गए तो फिर आप वापस दोबारा आप अमेरिका नहीं आ सकेंगे। तो उनको भी कहा है कि अभी आप रुक जाएं। तो जो पाकिस्तान के अपने मखसूस हालात हैं उसको देख कर ही फैसले किए जाते हैं। पाकिस्तान के अंदर जैसे मैंने अभी आपको जिक्र किया, आए रोज़ ये खबरें आई हो, कोई अमेरिका भाग गया, कोई कनाडा भाग गया, घर से जो है इरादा मुसम्मम करके निकले कि जे हम जो है वो बस झंडे गाड़ के आएंगे और मुल्क का नाम रोशन करके आएंगे, और ऐसे रोशन किया जा रहा है मुल्क का नाम। जब आप अपने सियासी हालात देखते हैं तो मुल्क के अंदर इतने बड़े बड़े दहशत गर्दी के वाक़यात और साने होते हैं और पार्लियामान जो है वो तमाशा बनी होती है, तमस्खर एक दूसरे का उड़ाया जा रहा होता है, तहकीर आमेज जो है वो जुमले कसे जाते हैं एक दूसरे पे, कोई शर्म है, कोई हया हो, इस तरह के नारे वहाँ पे बुलंद किए जाते हैं।
یہ کس قسم کے میسیجز جو ہیں آپ دنیا سے باہر آپ کمیونیکیٹ کرتے ہیں، جبکہ پوری دنیا جو ہے وہ آپ سے کہتی ہے کہ یہ آپ کے ساتھ بہت ظلم ہوا، آپ کے ساتھ بہت بڑا سانحہ ہوا، اور آپ یہاں پہ ٹھٹھے لگا رہے ہوتے ہیں، اور آپ سیاسی پوائنٹ سکورنگ کر رہے ہوتے ہیں، اور آپ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ تم نے یہ کیا، تم نے وہ کیا، ماضی کے اندر یہ کیا. تو یہ امپیکٹ جو تھا آپ کے اوپر آنا ہی تھا. اور مجھے خدشات یہ لاحق ہیں کہ جس قسم کی پاکستان کے اندر دو نمبریاں کی جاتی ہیں، جس میں پاسپورٹ کے دفاتر ہیں، نیشنل آئی ڈی کارڈ بنانے والے شامل ہیں، جس کے اندر کسٹمز کے حکام شامل ہیں، جس کے اندر ایف آئی اے کے حکام شامل ہیں، آئے دن آپ ان کے حوالے سے خبریں پڑھتے ہیں. کیا مثال دیں یہاں پہ تو آپ کو پتہ ہے کہ چیف آف آرمی اسٹاف جنرل عاصم منیر صاحب کے ڈیٹا کو چرایا گیا، نادرا والوں سے انکوائری آرڈر کی گئی کہ کس نے یہاں سے ان کی فیملی کے ویزاز کے حوالے سے انفارمیشن جو ہے چرائی. وہ ایک انویسٹیگیشن آرڈر کی گئی. اس انویسٹیگیشن کو آرڈر کرنے کے بعد پتہ چلا کہ جی اس انویسٹیگیشن کے اندر بھی کچھ افراد جو ہیں وہ معاملے کا رخ جو ہے کسی طرف اور موڑ رہے ہیں. دوبارہ انویسٹیگیشن آفر کی گئی. تو یہ حال ہے پاکستان کا، اور یہ پس منظر ہے جس کی وجہ سے امریکی پابندیاں جو ہیں آپ کے اوپر آ رہی ہیں. اور جب پہلی دفعہ اس کے اوپر رائٹرز نے خبر بریک کی تو یہاں پہ جو لوگ ہمارے حکام ہیں انہوں نے کہا نہیں جی یہ مسئلہ ہی کوئی نہیں ہے، یہ تو ایسے ہی خبریں اڑائی جاتی ہیں، تو ہم پتہ کریں گے اور یہ ہوگا اور وہ ہوگا. یہ اور وہ کچھ نہیں ہوگا. آپ کے اپنے مخصوص حالات کی وجہ سے، آپ کی اپنی کارستانیوں کی وجہ سے یہ معاملات جو ہیں خراب ہو رہے ہیں، اور یہ پابندیاں آپ کے اوپر لگ کے رہنی ہیں. تو جو میں انڈین فرم کا ذکر کر رہا تھا اس کے اندر انفو سسٹم ایک فرم ہے جی، کمپنی ہے، امریکہ کے اندر ہے، اور یہ زیادہ تر لوگ انڈیا سے دستاویزات کے اندر جال سازی کر کے اور ان کو یہ سمجھا بجھا کے کہ آپ نے امریکی جو ویزا کاؤنسلر ہے اس کو کیسے جھانسا دینا ہے، وہ بہت ساری دو نمبریاں کر رہے تھے. اور ان کی انویسٹیگیشن جو کی گئی وہ امریکی حکام کی طرف سے کی گئی. ہوم لینڈ سیکیورٹی، یو ایس امیگریشن اینڈ کسٹمز انفورسمنٹ، ڈپارٹمنٹ آف اسٹیٹ، اور یہ تمام اس میں انکوائری کے اندر چیزیں جب سامنے آئیں تو انہوں نے ہاتھ جوڑ دیے، تو ان کو معاف کر دیا گیا. $34 ملین کا جو ہے وہ ان کو فائن کیا گیا. بڑی رقم ہے. تو جب آپ بات کرتے ہیں ممالک کے آپس کے اندر جو ریلیشن شپس ہوتے ہیں، بہت ساری سفارتکاری کا بھی معاملہ ہوتا ہے، بہت سارے آپ کی معیشت کا بھی معاملہ ہوتا ہے، بہت سارے آپ کے انفلوئنس کا معاملہ ہوتا ہے، بہت سارا آپ اپنے ملک کو کیسے پریزنٹ کرتے ہیں اس کا بھی معاملہ ہوتا ہے. تو ہمیں فیلئر نظر آتا ہے ہر چیز کے اوپر. یہاں پہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب بندے پکڑ پکڑ کے ہم ان کو دیں تو وہ شکریہ ادا کرتے ہیں تو سینے پھول جاتے ہیں، چہرے جو ہیں وہ خوشی سے تمتمانے لگتے ہیں اور بڑکے لگانے لگتے ہیں، اور سیاسی طور کے اوپر جو ہے وہ دوسروں کو جو ہے نیچا دکھانے کے لیے باتیں کرنا شروع کر دیتے ہیں کہ دیکھیا نا جی ان دیکھنا سی ایسی دی تیسی امریکہ جو آ گیا ساڈی جیب چاہ گیا. آپ کی جیب میں نہیں آیا، انہوں نے کہا آپ ہماری جیب میں، اور اب ہم جب چاہیں آپ کو اپنی جیب میں سے نکال دیں، یہ ہماری مرضی ہے. اور اس وقت اس دفعہ یہ جو معاملات ہیں گمبھیر معاملات ہیں، اور اس سے بہت سارا بزنس جو ہے پاکستان کے اندر متاثر ہوگا. اس سے بہت زیادہ یہ امکانات ہو جائیں گے کہ آپ اگر دوسرے ملکوں کے اندر جا کے غائب ہو جاتے ہیں، آپ اگر ڈاکیومنٹس کے اندر فورجری کرتے ہیں، آپ پاسپورٹوں کے اندر فورجری کرتے ہیں، بینک سٹیٹمنٹس کے اندر فورجری کرتے ہیں، تو دنیا آپ کے اوپر یقین نہیں کرے گی. دوسروں کو ہماری عادت ہے بطور قوم یہ ہم کرتے ہیں کہ اپنی غلطی نہیں مانتے. ہم کہتے ہیں کہ یہ اس کی وجہ سے ہوا، یہ اس کی وجہ سے ہوا، یہاں پہ یہ خراب تھا تو یہ ہو گیا. ہماری رسپانسبلٹی کیا ہے؟ کیا ہم اپنا کام کر رہے ہیں، یا اپنا کام چھوڑ کے ہم دوسرے کے کام کے اندر گھسے ہوئے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ تمہیں کچھ نہیں پتا، ہم بتائیں گے فورن سروس کیسے بنتی ہے، ہم بتائیں گے سیکیورٹی پالیسی کیا ہوتی ہے، ہم بتائیں گے فورن پالیسی کیا ہوتی ہے، ہم بتائیں گے اکنامک پالیسی کیا ہوتی ہے. تو دوسرے جو موقع پرست بیٹھے ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں حضور ہمیں بتائیں تو صحیح، لیکن کچھ ہمیں بھی دے دیں. تو یہ پاکستان کے حالات ہیں. فی الحال اتنا ہی جی، اجازت دیجیے. اللہ حافظ.